अस्सलाम वालेकुम। आज के वीडियो में हम आपको हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का ऐसा वाक़या बताएंगे के बारे में सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जब एक मर्तबा हज़रत फ़ातिमा अपने शौहर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नाराज़ होकर अपने मैके चली गईं, यानी अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर चली गईं, तो इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी से क्या फरमाया, ये वाक़या सुनकर आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज की वीडियो बहुत ख़ास है, और ख़ास कर ऐसी औरतें जो छोटी छोटी बातों पर नाराज़ होकर अपने मैके चली जाती हैं, जिनकी शादी हो चुकी है या होने वाली है, वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी हैं। एक मर्तबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप हम दोनों में से किससे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, यानी अपनी बेटी और अपने दामाद में से सबसे ज़्यादा मोहब्बत किससे करते हैं। हज़रत अली ने बड़ा अजीब सवाल पूछा, मगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना ही अजीब व गरीब जवाब अता फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली, तुमसे ज़्यादा मुझे मेरी बेटी फ़ातिमा महबूब है, और फ़ातिमा से ज़्यादा मुझे तुम अजीज़ हो। इतना प्यारा जवाब सुनकर हज़रत अली का दिल खुश हो गया। इसके कुछ दिनों के बाद एक मर्तबा हज़रत अली और बीबी फ़ातिमा के दरमियान किसी बात को लेकर नाराज़गी हो गई, और हज़रत अली ने ज़रा सा सख्त रवैया अख्तियार कर लिया। इस बात को लेकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नाराज़ होकर अपने मैके चली गईं, यानी अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर चली गईं, ताकि अपने वालिद को अपने दिल का गम बता के अपने दिल का बोझ कुछ हल्का कर सकें। मगर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पीछे ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी घबराए हुए वहाँ पहुँच गए और एक कोने में खड़े होकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को देखने लगे और सोचने लगे कि खुदा न खास्ता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज़ हो गए तो कहीं मेरी दीन और दुनिया दोनों तबाह न हो जाएं। इसीलिए अगर यहाँ कोई बात नाराज़गी का सबब बनती है तो फ़ौरन इसका हल कर दिया जाए। बस यही सोचकर हज़रत अली एक कोने में खड़े हो गए। इसके बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने शौहर हज़रत अली की सख्ती और गुस्से की शिकायत करने लगी, और अपने शौहर की ज़्यादती का हाल अपने वालिद को सुनाने लगी, और फिर ज़ारो कतार रोने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी प्यारी बेटी को इस कदर रोते देखा तो आपका दिल भी बाहर आया और आप गमज़दा हो गए, और फिर भी आपने अपने दामाद हज़रत अली के बारे में कुछ भी बुरा नहीं कहा, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को समझाते हुए इरशाद फरमाया, है बेटी, हमने तुम्हारा निकाह उस शख्स के साथ किया है जो कुरैश के जवानों में सबसे ताकतवर और इस्लाम लाने वालों में सबसे अफजल था। है बेटी फ़ातिमा, मियाँ और बीवी के दरमियान कभी कभी इस तरह की बातें हो जाया करती हैं। ऐसे कौन सा मियाँ बीवी नहीं है जिनके दरमियान कोई रंजिश की बातें ना होती हों, मगर इसका मतलब ये नहीं कि वो अपने शौहर का घर छोड़कर चली आएँ। और है बेटी फ़ातिमा, ये भी कैसा मुमकिन है कि मर्द सारे काम अपनी औरत की मर्ज़ी के मुताबिक करें। है बेटी फ़ातिमा, जाओ अपने घर जाओ, ताकि मैं तुम दोनों को खुश देखकर अपनी आंखें ठंडी कर सकूं। अल्लाह तुम दोनों को खुश रखे, आबाद रखे, और तुम दोनों मियाँ बीवी में मुहब्बत बनाए रखे। अपने वालिद की बातें सुनकर बेटी के दिल की नाराज़गी थोड़ी दूर हो गई, और जब एक कोने में खड़े हज़रत अली ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बातें सुनी तो उनका दिल भी बाहर आया, और हज़रत अली हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने खड़े हो गए और आंखों में आंसू लिए हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहने लगे, है फ़ातिमा, अल्लाह की कसम, आइंदा कभी भी तुम्हारे साथ ऐसी बातें नहीं करूँगा, और ना ही तुम्हारे साथ ऐसा सख्त रवैया अख्तियार करूँगा जिससे तुम्हारे नाजुक दिल को ठेस पहुँचे। हज़रत अली की ज़ुबान से ये बातें सुनकर हज़रत फ़ातिमा का दिल भी बाहर आया, और वो कहने लगी, है मेरे शौहर,
اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں تھی، غلطی تو میری تھی کہ میں تھوڑی سی بات پر ناراض ہو کر اپنے والد کے گھر چلی گئی۔ آپ مجھے معاف کر دیجئے۔ اس کے بعد دونوں میاں بیوی محبت سے سرشار ہو کر خوشی سے اپنے گھر لوٹ آئے۔ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے۔ اس دن کے بعد دونوں میاں بیوی میں اس قدر محبت پڑی کہ آج ایسا کوئی بھی نکاح نہیں ہوتا جس میں یہ دعا نہ کی جاتی ہو، یعنی کہ تمام نکاحوں میں یہ الفاظ ضرور کہے جاتے ہیں کہ یا اللہ، جس طرح آپ نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ کے درمیان محبت پیدا کی تھی، اسی طرح کی محبت ان دونوں میاں بیوی کے درمیان بھی دیجیے۔ یعنی حضرت علی اور حضرت فاطمہ کے درمیان اتنی محبت تھی۔ اس کے بعد ایک مرتبہ حضرت بی بی فاطمہ بیمار ہوگی اور حضرت علی نے فرمایا، آپ نے آج تک کسی بھی چیز کی فرمائش نہیں کی، آپ یہ بتائیں کہ آپ کا کس چیز کو کھانے کا دل کر رہا ہے؟ تو یہ سن کر حضرت فاطمہ نے فرمایا، یا علی، آج میرا انار کھانے کو دل کر رہا ہے۔ حالانکہ اس وقت انار کا موسم نہیں تھا، مگر پھر بھی حضرت علی نے اپنی بیوی حضرت فاطمہ کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلے اور ایک یہودی کے دروازے پر پہنچ گئے جو انار کی تجارت کیا کرتا تھا۔ آپ نے اس یہودی کے دروازے پر دستک دی۔ وہ جیسے ہی باہر آیا تو حضرت علی سے آنے کی وجہ پوچھی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، مجھے ایک انار چاہیے۔ اس پر یہودی نے صاف صاف منع کر دیا کہ اس وقت میرے پاس ایک انار بھی نہیں ہے۔ مگر حضرت علی پھر کہنے لگے، تمہارے گھر میں انار موجود ہے۔ وہ یہودی پھر سے یہی کہتا ہے کہ میں ایک سچا یہودی ہو کر کہتا ہوں کہ میرے گھر میں انار نہیں ہے۔ حضرت علی یہ سن کر مسکرانے لگے اور آپ نے فرمایا کہ میں ایک پیغمبر کا داماد ہونے کی حیثیت سے کہتا ہوں کہ آپ کے گھر میں انار موجود ہے۔ یہودی ابھی بھی ضد اڑا ہوا تھا کہ اتنے میں اس کی بیوی، جو گھر میں ایک پردے کے پیچھے کھڑے ہو کر ساری باتیں سن رہی تھی، اس نے اپنے شور سے کہا کہ میں کلمہ پڑھ رہی ہوں اور تم بھی کلمہ پڑھ لو کیونکہ گھر میں ایک انار موجود ہے۔ یہ بات سن کر وہ یہودی بہت حیران ہوا۔ وہ سوچنے لگا، گھر تو میرا ہے اور میرے گھر کی چیزوں کا علم علی کو ہے۔ پھر اس یہودی نے کلمہ پڑھتے ہوئے وہ انار حضرت علی کو دے دیا۔ حضرت علی انار لے کر اپنے گھر کو چل پڑے۔ راستے میں ایک اندھا فقیر پڑا ہوا تھا۔ آپ اس کے پاس گئے اور پوچھنے لگے کہ اے شخص، تمہارا کس چیز کو کھانے کا دل کر رہا ہے؟ تو وہ فقیر کہنے لگا، یا علی، میرا دل انار کھانے کو کر رہا ہے۔ تو یہ بات سن کر حضرت علی ایک سوچ میں پڑ گئے۔ آج فاطمہ نے زندگی میں پہلی بار کچھ مانگا ہے، یہ انار میں فاطمہ کے لیے لایا ہوں۔ اگر میں یہ انار فقیر کو دے دوں گا تو فاطمہ ناراض ہو جائے گی، اور اگر اس فقیر کو میں یہ انار نہ دوں تو میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے گا۔ اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رب کو راضی کرنے کے لیے وہ انار نکالا اور اس فقیر کی جولی میں ڈال دیا، اور گھر آ کر چپ چاپ بیٹھ گئے اور سوچنے لگے کہ اب فاطمہ کو کیا جواب دوں گا۔ اتنے میں حضرت فاطمہ کی آواز آئی کہ اے علی، میں نے تو ایک ہی انار مانگا تھا، آپ نے تو 10 انار بھیج دیے۔ یہ سن کر حضرت علی بہت خوش ہوئے اور فرمانے لگے، اے فاطمہ، یہ انار میں نے نہیں بیچے، یہ انار تو اللہ کی طرف سے آپ کے لیے آئے ہیں۔ اور پھر حضرت علی نے سارا واقعہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنے رائے ضرور دیں، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔